नाजरीन आदाब अर्ज़ है। हमारा एशिया के खानदेश बुलेटिन में मैं ज़की सिद्दीकी फिर एक बार आपका इस्तकबाल करता हूँ। खबरों के सिलसिले में आइए देखते हैं आज की सुर्खियाँ। महसूल इंतजामिया का हफ्ता महसूल जोरों शोर से जारी। पाचौराव भड़गांव तहसील का शानदार मुश्तरका प्रोग्राम मुनक्किद। जिला भर महसूल हफ्ते की बेहतरीन अमलावरी पर एकता संगठन ने जिला कलेक्टर का किया इस्तकबाल और पेश किया उन्हें सिपासनामा। रावेर पुलिस थाना में खवातीन तहफ़्फ़ुज़ाती कमेटी का इजलास मुनक्किद। पुलिस इंस्पेक्टर मीरा देशमुख ने की खवातीन की बेहतरीन रहनुमाई और हौसला अफजाई। जिले में पेश आए मुख्तलिफ हादसात और वारदात में हुई 3 अमवात, जिसमें साबिक कारपोरेटर की खुदकुशी, बस हादसे की मौत और एक गुमशुदा मजदूर की लाश बरामद होने के मामला शामिल। अब खबरें तफसील से। महसूल इंतजामिया निहायत जोर शोर से महसूल हफ्ता मना रहा है। इस सिलसिले के तहत पाचौराव व भड़गांव तहसील का एक मुश्तरका प्रोग्राम मुनक्किद किया गया, जिसमें दोनों ताल्लुकाजात के आला महसूली अफसरान मुलाजिमीन और शहरियान ने शिरकत की। पाचौराव व भड़गांव तहसीलों का मुश्तरका महसूल दिन शानदार तरीके से मनाया गया। इस मौके पर मुनक्किद प्रोग्राम में दोनों ताल्लुकों के महसूल अफसरान मुलाजिमीन और बड़ी तादाद में शहरियान ने शिरकत की। पाचौरा में मुनक्किद ये मुश्तरका प्रोग्राम सब डिविजनल ऑफिसर पाचौरा डिवीज़न की सदारत में मुनक्किद किया गया। इस मौके पर सब डिविजनल ऑफिसर भूषण आहिरे, तहसीलदार पाचौरा विजय बंसोड़े, तहसीलदार भड़गांव शीतल सोलाट मैडम, जिला परिषद रुकन मधु भाई काटे, जिला परिषद रुकन पदम बापू पाटिल, लोहारा सरपंच अक्षय कुमार जायसवाल, तमाम नायब तहसीलदार, मंडल अफसरान, माविन महसूल अफसरान, देही महसूल अफसर, पुलिस पाटिल, सिपाही, महसूल सेवक, ड्राइवर्स और वजीर आला वर्क ट्रेनी समेत दोनों तहसीलों के तमाम अफसरान मुलाजमीन मौजूद थे। इसके बाद सुबुकदोश मुलाजमीन की भी शाल, फूल और असनाद देकर इज्जत अफजाई की गई। महसूल दिन के मौके पर तमाम हाजिर अफसरान मुलाजमीन ने शहरियान से बातचीत भी की और मुख्तलिफ मुस्तफीदीन को मंजूर शुदा स्कीमों के लेटर भी तकसीम किए गए। इस मौके पर तहसीलदार पाचौरा ने प्रोग्राम की मुकम्मल तफसील पेश की, जबकि जिला परिषद रुकन मधु भाई काटे ने अपने ख्यालात और मुबारकबाद पेश की। इस तरह की इत्तला हमारा एशिया के पाचौरा के नुमाइंदे जावेद शेख ने दी है। महसूल हफ्ते के जिला भर बेहतरीन इनेकाद पर जिला जलगांव एकता संगठन की जानिब से जिला कलेक्टर आयुष प्रसाद की सताइश करते हुए संगठन ने उनका इस्तकबाल किया है और उन्हें शाल व तौसीफनामा पेश किया है। इस मौके पर तंजीम के सदर मुफ्ती खालिद व दीगर ओहदेदारान मौजूद थे। 1 अगस्त से मनाए जा रहे महसूल हफ्ते के मौके पर जलगांव जिला एकता संगठन की जानिब से जिला कलेक्टर आयुष प्रसाद को संगठन के सदर मुफ्ती खालिद और फारूक शेख ने शाल और मोमेंटो पेश करके दिल की गहराइयों से उन्हें मुबारकबाद पेश की है। इस मौके पर संगठन के कोऑर्डिनेटर फारूक शेख ने कलेक्टर को बतलाया कि महसूल महकमा इंतजामिया का एक निहायत अहम हिस्सा होता है, जो शहरियों तक सरकारी स्कीमें पहुँचाने, दस्तावेजात तैयार करने और अवामी मसाइल के हल में कलीदी किरदार अदा करता है। इसीलिए आज के महसूल दिन पर हम आपको दिली मुबारकबाद पेश करते हैं। संगठन ने जिला कलेक्टर और उनके तमाम महकुमाती आमले की काम की सताइश की और उन्हें आइंदा बेहतर खिदमात की अंजामदही के लिए नेक तमन्नाओं से नवाजा है। इस मौके पर संगठन के मुफ्ती खालिद, फारूक शेख, मौलाना हाफिज रहीम पटेल, मौलाना हाफिज इमरान, मौलाना रेहान शाह, आरिफ देशमुख, मतीन पटेल, नजमुद्दीन शेख, रजाक पटेल, मुशीर खाटिक, कासिम उमर, शाहिद तेली वगैरह मौजूद थे। ये इत्तला हमारा एशिया के जलगांव जिला नुमाइंदा सलाहुद्दीन अदीब ने दी है। रावेर पुलिस थाना में खवातीन की तहफ़्फ़ुज़ाती कमेटी का एक अहम इजलास मुनक़िद हुआ। इस इजलास में पुलिस थाना की PI मीरा देशमुख ने खवातीन के तहफ़्फ़ुज़, उन्हें दरपेश मसाइल और बेदारी से मुताल्लिक़ उनकी बेहतरीन रहनुमाई की। खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ और बेदारी के मकसद से रावेर पुलिस स्टेशन में एक अहम मीटिंग मुनक़िद की गई। इस मीटिंग में पुलिस इंस्पेक्टर मीरा देशमुख ने खवातीन को दरपेश मसाइल पर गुफ्तगू करते हुए मशवरे दिए कि किसी भी हंगामी सूरत में फौरी तौर पर पुलिस या मकामी दामिनी पुलिस शोबे से रब्ता करें। मीटिंग में खवातीन से मुताल्लिक़ जराइम, कानूनी रहनुमाई और तहफ़्फ़ुज़ के इक़दामात पर भी तबादला ख्याल किया गया। देशमुख मैडम ने खवातीन को खुद एतमादी से काम लेने और ज़रूरत पड़ने पर पुलिस से मदद लेने के लिए
112 نمبر پر کال کرنے کی بھی ہدایت دی۔ اس میٹنگ میں کثیر تعداد خواتین نے شرکت کی اور دیشمکھ میڈم کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے اس میٹنگ میں اپنا قیمتی وقت دیتے ہوئے خواتین کی بہترین انداز میں رہنمائی اور حوصلہ افزائی کی ہے۔ راویر سے ریحان احمد کی رپورٹ۔ جلگاؤں کے ارونودے جنان پرسارک منڈل کے کلا وانجیہ و ہوم سائنس کالج کے انگریزی کے پروفیسر یونس شیخ کے حسن خدمات پر سبکدوش ہونے پر انہیں کالج کی جانب سے ایک پروقار وداعیہ دیا گیا، جس میں کالج و ادارے کے سبھی ذمہ داران شریک تھے۔ واضح ہو کہ پروفیسر یونس شیخ رشید ارونودے جنان پرسارک منڈل کے زیر انتظام جاری کلا وانجیہ و گرہ وگیان مہاودیالیہ میں انگریزی کے پروفیسر رہے ہیں۔ ان کی 31 سالہ بہترین طویل خدمات کے اعتراف میں ان کے رخصت پذیر ہونے پر ایک شاندار الوداعی تقریب کا انعقاد عمل میں آیا، جس کی صدارت ادارے کے صدر ڈاکٹر AP چودھری نے کی، جبکہ اس موقع پر پرنسپل نیماڑے میڈم، شمالی مہاراشٹر یونیورسٹی کے لا ڈپارٹمنٹ کے ڈپٹی رجسٹرار مناف شیخ، وائس پرنسپل جادھو، پروفیسر ڈاکٹر چاند خان، پرنسپل و انچارج HJ تھیم کالج اور صاحب اعزاز یونس شیخ کے اہل خانہ اس تقریب میں موجود تھے۔ نظامت پروفیسر کاملے نے کی، جبکہ اسٹیج پر موجود سبھی سرکردہ شخصیات نے پروفیسر یونس شیخ کو مبارکباد دیتے ہوئے بہتر مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ صلاح الدین ادیب، ہمارا ایشیا، ضلع نمائندہ جلگاؤں۔ سڑک کی کنکریٹ کاری کے سبب راویر سے جلگاؤں جانے والی ST بسیں اب بھساول بائی پاس سے چلائی جائیں گی۔ اس طرح کی اطلاع بھساول بس ڈپو انتظامیہ نے دی ہے۔ راویر سے جلگاؤں کی طرف جانے والی اور وہاں سے آنے والی کچھ ST بسیں اب بھساول بائی پاس سے چلیں گی۔ شہر میں ریلوے کے لوہے کے پل کے پاس سے لے کر بس اسٹینڈ تک امر اسٹور کے راستے جانے والی سڑک پر فی الحال کنکریٹ کا کام جاری ہے، جس کے باعث شہر کے ٹریفک میں عارضی تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ اس تعمیراتی کام کے سبب بھساول شہر میں داخل ہونے والی اور یہاں سے روانہ ہونے والی کچھ ST بسوں کو ورنگاؤں چوراہے کے راستے موڑ دیا گیا ہے۔ راویر سے روانہ ہونے والی اور جلگاؤں کی طرف جانے والی ST بسیں اب ویورا، ساودا، فیض پور کے راستے سیدھی بھساول بائی پاس سے گزریں گی، جس کی وجہ سے یہ بسیں بھساول بس اسٹینڈ پر نہیں جائیں گی۔ اس فیصلے سے مسافروں کا وقت بھی بچے گا اور سفر بھی تیز تر ہوگا اور بغیر رکاوٹ کے ممکن ہوگا، ایسی اطلاع دی گئی ہے۔ البتہ اورنگ آباد کی طرف جانے والی اور وہاں سے آنے والی ST بسیں حسب سابق بھساول بس اسٹینڈ ہی سے چلائی جائیں گی۔ اس طرح کی وضاحت راویر بس ڈپو انتظامیہ نے کی ہے۔ اس طرح کی اطلاع راویر سے ریحان احمد نے دی ہے۔ جلگاؤں کے سابق کارپوریٹر بنٹی جوشی نے خودکشی کر لی۔ بنٹی ایک فعال کارپوریٹر رہے۔ ان کی خودکشی کے سبب شہر میں کھلبلی مچ گئی ہے۔ خودکشی کی کوئی وجہ سامنے نہیں آ سکی ہے۔ جلگاؤں کے سابق کارپوریٹر اننت عرف بنٹی جوشی نے اپنے رہائشی مکان پر پھانسی لے کر خودکشی کر لی، جس کے باعث نہ صرف شہر بلکہ ضلع بھر میں سنسنی پھیل گئی ہے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی شہر کے مختلف سیاسی جماعتوں کے موجودہ و سابق کارپوریٹرز اور عہدیداران ضلع اسپتال پہنچ گئے تھے۔ بنٹی جوشی جلگاؤں شہر کے ایک باخبر، سنجیدہ اور عوامی مسائل پر گہری نظر رکھنے والے کارپوریٹر کے طور پر پہچانے جاتے تھے۔ ان کے عوامی مفاد میں کی جانے والی تحریکیں اکثر شہر میں گفتگو کا موضوع بنتی رہی ہیں۔ گزشتہ کچھ دنوں سے بنٹی جوشی سیاست سے کنارہ کشی اختیار کیے ہوئے تھے۔ ان کی اس طرح اچانک دنیا سے رخصتی کے بعد جلگاؤں شہر نے ایک بااصول اور عوام دوست کارکن کھو دیا ہے، جس کا خلا دیر تک محسوس کیا جاتا رہے گا۔ صلاح الدین ادیب، ضلع نمائندہ، ہمارا ایشیا، جلگاؤں۔ ST مہامنڈل کی ایک مسافر بردار بس جو بھڑگاؤں سے ایرنڈول کی طرف جا رہی تھی، گزشتہ روز خوفناک حادثے کا شکار ہو کر گہرے نالے میں جا گری۔ اس حادثے میں ایک شخص ہلاک اور دیگر کم و بیش 40 مسافر زخمی ہوئے ہیں۔ ایرنڈول بس ڈپو کی یہ بس MH20 BL 4302 جو بھڑگاؤں سے ایرنڈول کی طرف آ رہی تھی، ایرنڈول سے تقریباً 1 کلومیٹر فاصلے پر واقع انجنی ڈیم کے قریب تقریباً 15 تا 20 فٹ گہرے نالے میں جا گری۔ اس حادثے میں تقریباً 35 تا 40 مسافر زخمی ہوئے ہیں، جبکہ ایک مسافر موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ بس چونکہ گہرے نالے میں گری تھی، اس لیے مسافروں کو پچھلی و اگلی کھڑکیوں اور شیشوں کو توڑ کر باہر نکالا گیا۔ اس دوران ایرنڈول ایولا ریاستی شاہراہ پر
कुछ वक्त के लिए ट्रैफिक भी बंद कर दिया गया था। शदीद जख्मियों को फौरी तौर पर देही अस्पताल में दाखिल कराया गया। जबकि कुछ शदीद जख्मियों को जलगांव रेफर किया गया। बाकी जख्मियों का इलाज एरंडोल में जारी है। हादसे की इत्तला मिलते ही अमित पाटिल, राजेंद्र पाटिल, मनोज पाटिल और संजय महाजन ने मौके पर पहुंचकर जख्मियों की मदद की, जबकि एरंडोल पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर नीलेश गायकवाड़ और उनकी नफरी ने फौरी तौर पर इमदाद और राहत की कार्रवाई शुरू की। इस तरह की रिपोर्ट हमारा एशिया के भड़गांव नुमाइंदा जावेद शेख ने दी है।